सबसे पहली वाली स्लाइड जो हमारी है वो मैं आपको थोड़ा तारुफ करें कि ये LBL का एक प्रोजेक्ट है Recording in progress. तो रेमडब क्या चीज है? रेमडब का दोस्तों मतलब है रियल एस्टेट मैनेजमेंट एंड डेवलपमेंट। और अब तो आपको पता है कि हमने हर चीज के साथ अब लगा दिया है, लीड अप, लिंक्ड अप, तो ये भी रेमडब है। तो रियल एस्टेट मैनेजमेंट एंड डेवलपमेंट, दिस इज अ प्लेटफॉर्म टू कनेक्ट द टॉप रियल एस्टेट डेवलपर्स विद बायर्स। तो ये LBL का एक इनिशिएटिव है, LBL का एक प्लेटफॉर्म है जहां पे बहुत सारे मुख्तलिफ रियल एस्टेट डेवलपर्स होंगे जिनको रेमडब की तरफ से हम इनको पूरी ड्यू डिलिजेंस करेंगे, इनको वेरीफाई करेंगे, इनको चेक करेंगे, इनके साथ अच्छी डील्स बनाएंगे और आपको मौका देंगे कि आप ये डील्स ये जो प्रोजेक्ट्स हैं बेचें और बायर्स इस पे आ सकते हैं और खरीद और आपके जरिए आएंगे LBL के मेंबर्स के लिए। तो रेमडब जब हमने स्टार्ट किया तो हमने ये देखा कि दोस्तों को, हमारे जो भाई बहन है LBL में, उनको एजुकेशन की समझने के लिए कुछ एजुकेशन चाहिए, कुछ ट्रेनिंग चाहिए, कुछ नॉलेज चाहिए। तो लियाकत भाई ने इनिशिएटिव लिया और रेमडब एकेडमी लॉन्च करी आज से कुछ महीने पहले। और पहला कोर्स ऑलरेडी एक बैच हम तैयार कर चुके हैं तकरीबन 50 लोगों का, जिसमें 46 पीपल पास द कोर्स, मतलब एक्सीलेंट, ओवर 90% सक्सेस रेट, पास रेट। और उन लोगों से आप खुद पूछिएगा कि उनको जो कॉन्फिडेंस मिला, जो उनको जो फायदा मिला ये कोर्स करके, उनके बिजनेस में कितना उनको फर्क पड़ा है, तो वो आने वाले दिनों में हम देख रहे हैं कि आप भी इंशाल्लाह वो फायदा उठा सकते। तो रेमडब एकेडमी का जो मिशन है इज टू टीच, ट्रेन एंड सपोर्ट। आपको सपोर्ट करते रहेंगे LBL मेंबर्स ताकि आप कामयाब हो जाओ रियल एस्टेट इंडस्ट्री में। वी वांट यू टू बी सक्सेसफुल इन रियल एस्टेट इंडस्ट्री, ये हमारा मिशन है, ये मकसद है रियल एस्टेट इंडस्ट्री में आपको कामयाब करने का। ये रेमडब एकेडमी का मिशन है और ताकि आप इससे पूरी तरीके से फायदा उठाओ। तो इस तरह के कोर्सेज होते रहेंगे वक्तन फवक्तन। एक कोर्स का जो ऑब्जेक्टिव है दोस्तों, अप फ्रंट, व्हाई आर यू हियर? ओके, मैं आपको स्टार्ट में बता दूं कि मैं चाह रहा हूं कि आप इस कोर्स को देखिए एज अ स्टार्टिंग पॉइंट, एज द रीजन। इसकी आपकी वजह जो होनी चाहिए, आपको चाहिए कि आप एक जेनरेशनल वेल्थ क्रिएशन करो। जनरेशन का मतलब कि आने वाली नस्लों के लिए, सिर्फ आप अपने लिए वेल्थ ना क्रिएट करो, बल्कि इतनी वेल्थ हो जाए कि आपके आने वाली नस्लें भी उसको एंजॉय करें, उससे फायदा उठाएं। ये ऑब्जेक्टिव है इस कोर्स का, ये पूरे 8 घंटे का, कि आप की खुद वेल्थ क्रिएशन के साथ साथ इतना ज्यादा आपका वेल्थ क्रिएशन हो जाए कि आपके आने वाली नस्लें भी उसको एंजॉय करें। तो क्या आप आज सही जगह पे बैठे हुए हैं? अपने आप से पूछिए कि अगर आपका ये गोल नहीं है, अगर आपका ये ऑब्जेक्टिव नहीं है, अगर आप इसको $100 का कोर्स समझ रहे हो, अगर आप यहाँ पे 100, 200, $1000 क्या बिजनेस अपॉर्चुनिटी समझ रहे हो, तो प्लीज आप टाइम जाया ना करें। आपको मैं अप फ्रंट कह रहा हूँ कि आपके ये पहले 10-15 मिनट मैंने बता दिया कि दिस इज ओनली फॉर पीपल, उन लोगों के लिए जो अपने आने वाली नस्लों के लिए वेल्थ क्रिएशन करना चाह रहे हैं। तो अगर आप सही कमरे में बैठे हैं, अगर आपको का गोल इतना बड़ा है, अगर आपका विजन इतना बड़ा है, अगर आप इतना बड़ा काम करना चाहते हैं, तो फिर आप सही जगह पे बैठे हैं। यू आर वेरी वेरी वेलकम एंड आई एम वेरी वेरी हैप्पी कि आप यहाँ पर हैं। मैं बहुत खुश हूँ और मैं आपको दावत देता हूँ कि आप अपनी सोच बढ़ाएं और ये देखें कि हम इस प्लेटफॉर्म से, इस ट्रेनिंग से किस तरह आगाज करें कि हमारी जो आने वाली नस्लों के लिए हम वेल्थ क्रिएशन करें। दोस्तों, इसके कुछ स्टेप्स हैं और वो स्टेप्स मैं आपके सामने रखूंगा कि सबसे पहला जो स्टेप 1 है, हमने एक्टिविटी बेस्ड अर्निंग्स करनी है। जो भी हम एक्टिविटी करें, जो भी हम काम कर रहे हैं, चाहे हम जॉब कर रहे हो, चाहे हम बिजनेस कर रहे हो, चाहे हम LBL में नेटवर्किंग कर रहे हो, जो भी हम पैसा कमा रहे हो, हमारे पास कुछ एक्टिविटी बेस्ड अर्निंग्स होनी चाहिए। स्टार्ट में हमें मेहनत करनी चाहिए। हम मेहनत करके, चाहे वो रेमडब के प्लेटफॉर्म पे हो, लिंक्डअप पे हो, फोमा पे हो, और आपको शायद पता नहीं पता, नए नए प्रोजेक्ट्स आए हैं।
आपको क्या क्या बताऊं कि प्लेटफॉर्म नहीं कर सकते, मगर जहां स्टेप है कि यू हैव टू हैव सम एक्टिविटी बेस्ड अर्निंग्स. स्टेप 2, वेल्थ क्रिएशन का ये है कि आपने अपनी कमाई में से बचाना है, और मैं इसकी डिटेल्स भी वाज़ेह करूंगा कि क्या बचाना है, कैसे बचाना है. और फिर आपने जो आपकी बचत है, जो आप बचा रहे हो, जो भी आप हर महीने बचा रहे हो अपनी अर्निंग से, जो एक्टिविटी बेस्ड अर्निंग्स है, जो आपकी कमाई है, उसमें से जो आप बचा के स्टोर कर रहे हो, उसको फिर आपने इन्वेस्ट करना है और रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करना है. और स्टेप 4 कि वहां से जो कमाई आ रही है, उस रियल एस्टेट से जो आपको आमदनी आ रही है, जो आपके प्रॉफिट हो रहे हैं, जो आपके गेन हो रहा है, वो भी आप रियल एस्टेट में ही इन्वेस्ट करें. तो दोस्तों ये 4 स्टेप्स हैं, 4 स्टेप्स हैं वेल्थ क्रिएशन के. हम अब इनको डिटेल में थोड़ा देखते हैं कि मैं वेल्थ क्रिएशन से मेरा मतलब क्या है. कि मैं एक नंबर आपके सामने रखने वाला हूं. मैं आपके सामने कह रहा हूं कि अगर आपको जनरेशनल वेल्थ क्रिएट करनी है आज के जमाने में पाकिस्तान में, अगर आपके पास 3 से 5 करोड़ रुपया नहीं है, तो वो आपकी आगे नस्लों के लिए काफी नहीं होगा. अगर आप समझ रहे हो कि 20 लाख, 50 लाख, 1 करोड़, 2 करोड़, मेरे भाई बहनों, ये काफी नहीं है. मैं आपकी सोच बढ़ाना चाह रहा हूँ. थिंक बिग और बड़े काम में आइए. 3 to 5 करोड़ का टारगेट रखिए. ये आपकी नेट वर्थ होनी चाहिए रियल एस्टेट एसेट्स की. अब जारी बात है, ये एक दिन में नहीं होगी, एक साल में नहीं होगी, पर आपके पास इस प्लेटफॉर्म से, आज की ये ट्रेनिंग से आपका आगाज होगा. और जो अगले 8 घंटे में, 4 दिनों में जो 8 घंटे की ट्रेनिंग्स आप लेंगे, इसमें आपको पूरी स्ट्रेटजीज वगैरह मिल जाएंगी कि इसको कैसे हासिल करना है. हो सकता है किसी को 5 साल लगे, किसी को 10 साल लगे, किसी को 20 साल लगे, बट आपके पास एक प्लान होगा, एक रोड मैप होगा कि कैसे आप अपनी वेल्थ क्रिएशन करें. अब ये नंबर देख के 3 करोड़ रुपया, 5 करोड़ रुपया, बहुत सारे दोस्त शायद इस वक्त अपनी कुर्सियों से हिल गए होंगे. आप जहाँ पे भी आप बैठे हो, खड़े हो गए होंगे. आप बोलोगे इमरान भाई क्या कह रहे हैं, आजकल के जमाने में 3 से 5 करोड़ रुपया कमाना इतना आसान नहीं है. यू आर राइट, बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, इतना आसान नहीं है, बट नामुमकिन भी नहीं है. और हम उसको मुमकिन बनाएंगे. आप देखिएगा जो ट्रेनिंग्स आपको मिलेंगी, जो सपोर्ट आपको मिलेगा कि किस तरह से ये बनता है. ऑब्वियसली हर एक का टाइम पीरियड अलग होगा. आपको बस सिर्फ टाइम देखना है कि कितना लगेगा. दोस्तों मैंने ये फिगर क्यों लिया, ये 3 करोड़ 5 करोड़ का, ये ऐसी ख्वाब में नंबर नहीं लिया, ऐसी आसमान से नंबर नहीं उठाया, किसी मैंने लॉटरी में नंबर नहीं उठाया. मैंने इस पे कैलकुलेशन की है. मैंने बताया मैं आपको कि मैं चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ, तो मैंने इसे बड़ी इन्वेस्टिगेट की, बड़ी कैलकुलेशंस की, और मैंने देखा कि जी अगर आपके पास कोई रियल एस्टेट अपॉर्चुनिटीज होती हैं और आप किसी रियल एस्टेट प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट करते हो, तो आपका जो पैसिव गेन है, जो रियल एस्टेट की जो वैल्यू बढ़ती है, कि उससे कोई किराया वगैरह जो आता है, जो उससे जो इनकम आ रही है, कैपिटल ग्रोथ हो, चाहे उससे रेंटल इनकम हो, वो तकरीबन 15 से 20% हर साल गेन होता है. हो सकता है कुछ साल कम हो, कुछ साल ज्यादा हो, पर अगर आप एवरेज लीजिए, 4, 5, 6, 10 साल का पीरियड अगर ले लीजिए, एवरेज रियल एस्टेट दुनिया में हर जगह 15 से 20% सालाना आपको फायदा देगा. ओके, तो अगर आप ये 15 से 20% का फिगर लीजिए, तो हम इसका लोअर फिगर ले लेते हैं, 15% ले लेते हैं. हम कहते हैं जो 3 करोड़ का मतलब 30 मिलियन रुपीज, 30 मिलियन को हम 15% से लेते हैं. हम कहते हैं कि जी ये सालाना 45 लाख रुपए का ये हमें फायदा हो रहा है. ठीक है, अगर साल के 45 लाख रुपीस है, यानी कि 4.5 मिलियन रुपीस सालाना फायदा हो रहा है, तो अगर हम इसको मंथ पे करते हैं, महवार कर देते हैं, मंथली देखते हैं, तो ये 375,000 पर मंथ है, तकरीबन 4 लाख रुपए, 3.25 लाख रुपए. आप देखिए, अभी आप सोच रहे होंगे कि 4 लाख रुपए तो बहुत बड़ा अमाउंट है, मगर दोस्तों अगर आपको अच्छी लाइफस्टाइल गुजारना है, आज पाकिस्तान के किसी अच्छे शहर में फैमिली पर्सन, बच्चे अच्छे स्कूलों में पढ़ रहे हो, तो ये 4 लाख तो बड़ा एवरेज से अमाउंट है.
مگر میں نے یہ 4 لاکھ آپ کے سامنے رکھا ہے کہ آپ 4 لاکھ کا آپ کا ٹارگٹ ہے کہ اس طرح سے ہم نے اچیو کرنا ہے. اگر ہمارے پاس 3 کروڑ ہو, 15% یہ اس کی گروتھ آ رہی ہے ہر سال, تو یہ منتھلی آپ کی جو گروتھ ہے یہ 375,000 روپیز اے منتھ پیسو انکم. یہاں پہ غور کیجئے, یہ فائنینشیل فریڈم ہے دوستوں. جب آپ کو کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے, آپ کو معلوم ہے کہ آپ کا جو ریئل اسٹیٹ ایسٹس ہیں, آپ کی جو پراپرٹیز ہیں 3 سے 5 کروڑ کی ویلیو پہ پہنچ گئی ہیں, تو آپ کی جو آمدنی ہے وہاں سے آپ کو 3,75,000 تقریباً, ایوریج کی بات کر رہا ہوں, کوئی مہینے زیادہ ہوگا, کوئی مہینے کم ہوگا, کوئی سال زیادہ ہوگا, کوئی سال کم ہوگا, بٹ ہم ایوریج کی بات کریں, ایک ٹارگٹ لے کے چل رہے ہیں کہ یہ ہمارا ٹارگٹ ہے. اب آپ بولو گے کہ عمران بھائی یہ کیسے مینج کریں گے آج کل کے زمانے میں؟ تو دوستوں, آپ پہلے شخص نہیں ہو جو یہ کہہ رہے ہیں. ہزاروں لوگوں نے یہ فارمولا کیا ہے, ہزاروں لوگوں نے ایک ٹائم پیریڈ پہ, کسی نے 5 سال لیے, کسی نے 10 سال لیے, کسی نے 20 سال لیے, پر یہ اس فارمولے پہ کام کیا ہے. یہ ٹرائیڈ اینڈ ٹیسٹڈ پروون سکسیس فارمولا ہے جو میں آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں, اور یہ میں آپ کو دکھانا چاہ رہا ہوں کہ پہلی چیز, پہلا سٹیپ کیا آپ کا ایکٹیویٹی بیسڈ ارننگز. اگر آپ سمجھتے ہو کہ آپ کو جنریشنل ویلتھ کریشن کرنی ہے, آنے والی نسلوں کے لیے آپ کو چھوڑ کے جانا ہے, اور آپ کو اتنی ویلتھ کریٹ کرنی ہے کہ آپ اپنے لائف ٹائم میں بھی اور آنے والے لائف ٹائم میں وہ انجوائے کریں, تو آپ کو محنت کرنی پڑے گی. یہ دن محنت کرنے کے ہیں. یہ دن اگر آپ گھر میں بیٹھو گے اور بولو گے خود بخود ویلتھ کریٹ ہو جائے گی, دوستوں پھر آپ آج غلط جگہ پہ بیٹھے ہو. آج آپ ٹائم ضائع نہ کیجئے. ہم ان لوگ ہی لیے بات کریں جو محنت کرنا چاہ رہے ہیں, جو سیکریفائس کرنا چاہ رہے ہیں, جو چاہ رہے ہیں کہ وہ اپنی آپ کو فائنینشلی کریں بیسڈ ارننگ سے. جو بھی آپ کے منتھلی ایکسپینسز ہیں, جو مہینے کے آپ کے جو خرچے ہیں, ہر شخص جو پلیٹ فارم بیٹھا ہے, یہاں پہ کوئی 300-350 لوگ بیٹھے ہیں, میرے خیال سے 372 لوگ بیٹھے ہیں, تو 370 لوگ جو بیٹھے ہیں یہاں پہ, ان کے ہر ایک کے اپنے خرچے الگ الگ ہوں گے. آپ کے جو منتھلی ایکسپینسز ہو سکتا ہے 50,000 ہو سکتا ہے 5 لاکھ ہو, تو جو بھی آپ کا منتھلی ایکسپینسز ہے, آپ کا ٹارگٹ ہونا چاہیے کہ میں اس سے 2 گنا زیادہ کماؤں. ایکسپینسز ہی نہیں میٹ کر پا رہے, ہمارے جو خرچے ہیں وہ پورے نہیں کر پا رہے, اور آپ کہہ رہے ہو کہ دگنا. دوستوں, اس پلیٹ فارم پہ بیٹھ کے یہ ٹریننگز لے کے جو آپ اگلے 4 دن میں لینے والے ہو, اور اگر آپ اپنے منتھلی خرچوں سے ڈبل نہیں آمدنی کما رہے, تو اس کا مطلب میں نے اور ریمڈ اپ نے اور LBL نے آپ کو پورا کام نہیں کیا. ہم نے آپ کو صحیح طرح سے سکھایا نہیں. اگر آپ محنت کرو گے اور ہمارے سکھانے پہ چلو گے, تو بہت جلد آپ کی جو انکم ہے, آپ کی جو ایکٹیویٹی بیسڈ ارننگز ہے, جس کو ہم کہتے ہیں کہ آپ محنت کر کے کمائے, آپ 2 گنا زیادہ کما سکتے ہیں آپ کے خرچوں سے. اس کی وجہ دوستوں یہ ہے کہ 50% جو بھی آپ کما رہے ہو, آدھے آپ کے خرچے میں جا رہا ہے, آدھے پیسے آپ نے لے کے نا سائڈ پہ رکھنے. وہ پیسے آپ نے سائڈ پہ رکھنے, وہ آپ نے بچانا ہے, سیو کرنا ہے. وہ ہے جی, وہ پیسہ ہے, وہ آگے آنے والے دنوں میں آپ کی فائنینشیل فریڈم بنے گا, آپ کی آزادی بنے گا. آپ کو اس پیسے کی فکر سے, پیسے کی پریشانی سے, پیسے کی مجبوری سے نکالے گا. آپ کو فائنینشیل فریڈم ملے گی. 50% of whatever you earn, یہ الگ کر دیں آپ, اور اس کو اس طرح سے کریں کہ جو بھی بچتا ہے اس سے آپ اپنی زندگی گزاریں. اگر آپ 50,000 کما رہے ہیں تو 25,000 سائڈ پہ کر دیجئے, 25,000 میں گزارا کیجئے. 1 لاکھ کما رہے ہیں, 50,000 سائڈ پہ کیجئے, 50,000 پہ گزارا کیجئے. جو بھی آپ کما رہے ہو اس پہ گزارا کیجئے. دوستوں بولتے ہیں کہ یہ کیسے پاسبل ہے, اگر میں آج اپنے خرچے پورے نہیں کر رہا, تو آپ مجھے کہہ رہے ہو کہ اس کو آدھے پیسے پہ کرو, میں کیسے کروں گا؟ دوستوں, پہلے جیسے میں نے کہا کہ جو امیر ترین لوگ ہیں وہ خواہشاری کرتے ہیں, کنجوسی کرتے ہیں, وہ پائی کو جوڑتے ہیں, پائی پر نظر رکھتے ہیں, 1 روپیہ پہ کو حساب رکھتے ہیں, اور وہ اپنی لائف بہت ہی لمیٹڈ گزارتے ہیں, کیونکہ باقی پیسہ وہ سیو کر رہے ہوتے ہیں, آگے فیوچر کے لیے سیو کر رہے ہوتے ہیں. تو یہ آپ کو مائنڈ سیٹ, یہ آپ کو ہیبٹ بنانی پڑے گی. اور اگر آپ کو زیادہ پیسے چاہیے تو آپ زیادہ محنت کیجئے.
جائیے جہاں پہ اگر آپ آج اگر 6 سے 8 گھنٹے کام کریں، 10 گھنٹے کام کریں، تو آپ جائیے 12-14 گھنٹے کام کیجئے. اگر آپ 5 دن کام کریں تو 6 دن کام کیجئے، 6 دن کام کریں تو 7 دن کام کیجئے. اپنی رفتار بڑھائیے، اپنی ایکٹیویٹی بڑھائیے اور صحیح طرح سے کام کیجئے. جو آپ کو سکھایا گیا ہے اس طرح سے کام کریں گے تو آپ کو ریزلٹس بھی آئیں گے. تو ٹارگٹ آپ کا کیا ہے کہ جو بھی آپ کما رہے ہو آدھے پیسے بچانا ہے، آدھے پیسے اپنے خرچوں کے لیے. یہ آپ کا لیونگ منی ہے، یہ تو زندگی گزارنے کے لیے پیسے ہے نا. یہ تو مجبوری کے پیسے ہیں، پر مجبوری کے پیسے پہ لوگ امیر نہیں بنتے، لوگ فائنینشیل فریڈم نہیں ملتا ان کو مجبوری کے پیسوں پہ. تو مجبوری کے پیسے سائڈ پہ رکھیں، بچائیں پہلے پیسے. اور اگر رول نمبر 3 کیا ہے کہ ٹیک میسو ایکشن ٹو انکریز یور انکم. یہ صرف اگر آپ 3 سال کے لیے کر دیجئے نا تو آپ دیکھیے کیا ریزلٹس آئیں گے. میں نہیں کہہ رہا کہ آپ ساری عمر یہ کام کیجئے، میں نہیں کہہ رہا کہ ساری عمر آپ محنت کیجئے، میں کہہ رہا ہوں کہ 3 سال جنونوں کی طرح آپ لگ جائیے. جو بھی آپ کام کر رہے ہیں، جو بھی آپ کا پیشن ہے، جو بھی آپ چاہے جاب کر رہے ہو، چاہے بزنس کر رہے ہو، چاہے LBL کر رہے ہو، چاہے ریمڈ اپ کر رہے ہو، لنکڈ اپ کر رہے ہو، فوما کر رہے ہو، واٹ ایور یو آر ڈوئنگ، آپ 3 سال ڈیڈیکیٹ ہو جائیے اور یہ فارمولا اپلائی کیجئے کہ جو بھی کما رہے ہیں آدھے سائڈ پہ رکھ رہے ہیں. اس طرح سے جیسے کہ کمایا ہی نہیں اور بتائے بھی نہیں کسی کو تاکہ وہ خرچ نہ ہو. رول نمبر 4 is obey rule number 1. رول نمبر 1 is very important. 50% سائڈ پہ کر دیجئے. یہ عادت بنا لیجئے آپ اپنی. اوکے، اور جب خود بخود ہوگا یہ کہ جب آپ کے پاس پیسے بچیں گے نہیں اپنا لیونگ کے لیے، آپ پھر زیادہ کام کرو گے، زیادہ محنت کرو گے، زیادہ آپ کامیابی کی طرف بڑھو گے، آپ کے ٹارگٹس، آپ کے گولز بڑھیں گے. اسٹیپ نمبر 2، جو آپ نے آدھے پیسے بچائے ہیں اس کو سیو کیجئے. آپ کا کم از کم آج کی تاریخ میں LBL کے ممبر ہوتے ہوئے میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں کہ اگر آپ صحیح طرح سے کام کریں کسی بھی LBL کے پروجیکٹ پہ، آپ کو چاہیے کہ کم از کم 1 لاکھ روپے ہر مہینے آپ سائڈ پہ رکھ دیں. اگر آپ بہت نئے ہیں LBL میں، بالکل ابھی ریسنٹلی پچھلے 1-2-3 مہینے میں آپ نے جوائن کیا ہے، تو ہو سکتا ہے آپ بولو 1 لاکھ مہینے میں میں کیسے سائڈ پہ رکھوں گا. دوستو 1-2-3 مہینے کا ٹارگٹ رکھیے کہ نیکسٹ 90 ڈیز میں آپ ہر مہینے 1 لاکھ روپیہ سائڈ پہ رکھ رہے ہو. آپ 2 لاکھ روپے کما رہے ہو. 2 لاکھ روپے کمانا ہمارے پلیٹ فارم پہ، LBL کے پلیٹ فارم پہ، نیٹ ورک مارکیٹنگ انڈسٹری کا پورا پاور اور لیوریج کر کے 2 لاکھ روپے کمانا it's not difficult. It is very easy, but you have to work hard. Okay? اب ورک کرنا ضروری ہے. گھر بیٹھ کے اور کچھ بھی نہیں کر کے بولنا ہے کہ میں 2 لاکھ روپے مہینے میں کما سکتا ہوں تو وہ نہیں ہوگا. تو ٹارگٹ بنائیے کہ 2 لاکھ روپے کما رہا ہوں، اس میں سے آپ نے 1 لاکھ روپے سیو کرنا ہے. اگر آپ 1 لاکھ روپے ہر مہینے سیو کرتے ہیں، رول نمبر 1، only one rule، save and store 50% of your activity based earnings. اس کو سمجھیں کہ آپ نے کمایا ہی نہیں ہے. اگر آپ 2 لاکھ روپے کما رہے ہو تو آپ سمجھو کہ ہم نے 1 لاکھ کمایا اور 1 لاکھ جو ہے وہ سائڈ پہ کر دیا، اس کو سٹوریج میں ڈال دیا. یہ سٹیپ 2 ہے. یہ قانون بنا لیں اپنی لائف کا. سٹیپ 3، جو پیسے آپ بچا رہے ہیں اس کو آپ جمع کریں، جوڑیں. جب یہ 5 لاکھ ہو جائیں یا 8 لاکھ ہو جائیں، یہ بیچز میں کریں، جمع کر لیں. جب یہ 5 لاکھ 8 لاکھ ہو جائیں، سمجھے ہر 5ویں مہینے میں 8ویں مہینے میں اگر آپ 1 لاکھ کے حساب سے بھی اگر کر رہے ہیں تو آپ کو 5-6 مہینے کے بعد 8 مہینے کے بعد آپ کے پاس اتنے پیسے ہو جاتے ہیں. اب آپ تلاش کریں کہ کون سی اپرچونٹی چل رہی ہے آج کل ریئل اسٹیٹ میں. آپ کو جو نالج ملے گی اس کورس میں، آپ کو پتہ چلے گا کہ کہاں کے آپ سونگ لوگے ریئل اسٹیٹ اپرچونٹیز. آپ کو نظر آ جائیں گی، آپ کو سامنے پتہ چل جائے گا کون سی ریئل اسٹیٹ اپرچونٹیز ہیں. ایموشنل ڈیسیژن نہیں کرنا ہے، جذباتی نہیں ہونے گئے. اوکے، بہت سارے لوگ ہیں وہ جذبات میں آ جاتے ہیں، وہ کہتے ہیں جی ہمارے محلے میں گھر بک رہا ہے، چلو ادھر خرید لیتے ہیں، وہ لال رنگ کا ہے، وہ سفید رنگ کا ہے، وہ اتنے مرلے کا ہے، اتنا اس کا سائز ہے، اتنا وہ ڈیزائن ہے. یہ سارے ایموشنل ڈیسیژنز ہیں، جذباتی ڈیسیژنز ہیں. میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ ایموشنل نہیں ہونا ہے. ہم بزنس کی بات کر رہے ہیں، وہ ڈیسیژنز لیجئے جہاں آپ دیکھیے جہاں میں انویسٹ کر رہا ہوں میرا سالانہ گین یا میری آمدنی کم از کم 15% ہونی چاہیے سے لے کے 20% کا یہ آپ کا ایوریج چلنا چاہیے. اس سے کم پہ کام مت کیجئے، پیسہ بچا کے رکھیے جب تک آپ کو وہ اپرچونٹی نہیں ملتی. واک اوے فرام ڈیلز. اگر آپ کو وہ اپرچونٹی نہیں مل رہی جو آپ کو
آپ کا جو کرائٹیریا جو میں نے بتایا 15 to 20%, تو آپ واک اوے ہو جائیں, آپ ہٹ جائیں وہاں سے, سلام کر کے الگ ہو جائیں, وہ ڈیل نہ کریں, وہ چیز جذبات میں آ کے نہ خریدیں. یہ دوستوں تھا اسٹیپ 3, انویسٹ ان ریئل اسٹیٹ. مجھے لوگ کہتے ہیں کہ جی عمران صاحب آپ ہمیشہ ریئل اسٹیٹ بات ہوتی ہے, آپ کوئی بزنس کیوں نہیں کر لیتے, کوئی دکان کیوں نہیں کھول لیتے, کوئی فیکٹری کیوں نہیں کھول لیتے, کوئی ڈیلرشپ لے لو, کوئی فرینچائز لے لو. میں کہتا ہوں بھائی مجھے نہیں پتا کہ وہ بزنس آج سے 2 سال 3 سال 5 سال کے بعد رہے گا, مجھے نہیں پتا کہ ٹیکنالوجی چینج ہو جائے گی, مجھے نہیں پتا قانون بدل جائیں گے اور وہ ٹیکنالوجی اور قانون کی وجہ سے وہ بزنس رہے گا نہیں رہے گا, کوئی نئی چیز آ جائے گی. مگر اگر میرے پاس ریئل اسٹیٹ ہے, اگر میں نے ریئل اسٹیٹ میں پیسے ڈالے ہوئے ہیں, تو ریئل اسٹیٹ نہیں جاتا کہیں بھی. تو اور وہ بھی اگر آپ نے ہمارے یہ کورس میں سیکھ کر, نالج لے کر آپ نے صحیح طرح انویسٹمنٹس کی ہوئی ہوں, تو وہ آپ خود دیکھیں گے کہ وہ بہت سیف ہوں گی اور کس طرح سے وہ آپ کے لیے گروتھ ہوں گی. اسٹیپ 4, جو پیسے آپ کما رہے ہیں ریئل اسٹیٹ سے, اوکے, وہ آپ خرچ مت کیجئے. یہ ملٹیپلیکیشن کیا ہوتا ہے, کمپاؤنڈ. تو جو پیسہ آپ نے ریئل اسٹیٹ لگایا, اس سے جو آمدنی آ رہی ہے اس کو بھی ملٹیپلائی کریں, اس کو بھی ریئل اسٹیٹ میں ڈالیں. جب وہ 5 لاکھ سے 8 لاکھ ہو گیا, دوبارہ دیکھیں کہ کیا چیز نظر آ رہی ہے, کیا چیز آج کل مارکیٹ میں صحیح ہے. دنیا میں کہیں بھی بیٹھ کے آپ کہیں سے بھی بیٹھ کے آپ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. دیکھیں کہ آج کل ٹرینڈ کیا ہے, آج کل کیا چل رہا ہے. اسٹیپ 3 فالو کیجئے. اسٹیپ 3 ہم نے ابھی بھی بات کی ہے. دیکھیے کہ ایموشنل مت ہوئیے, اوکے, واک اوے. اگر آپ کو اچھا نہیں لگ رہا کوئی چیز, ہٹ چلے جائیے وہاں سے, مگر 15 to 20% والا رول فالو کیجئے. دوستوں آؤٹ کم دیکھیے اس کا. میں نے کہا تھا آپ سے کہ آپ کو جنریشنل ویلتھ کریٹ کرنی ہے, آنے والی نسلوں کے لیے آپ نے ویلتھ بنانی ہے. خود بھی انجوائے کریں اپنی لائف میں, فائنینشیل فریڈم انجوائے کریں, پیسے کی کوئی پریشانی نہ ہو, وہ انجوائے کریں. مگر آپ نے جو گول رکھنا ہے اس وقت, وہ 3 to 5 کروڑ روپیز کا کی ریئل اسٹیٹ ایسیٹس ہوں آپ کی, تاکہ آپ کی جو منتھلی پیسو انکم ہو وہ تقریباً 4 لاکھ روپے ہو. 4 لاکھ روپے میں آپ اچھی لائف سٹائل, اچھی زندگی گزار سکتے ہیں. اب میں نہیں کہہ رہا کہ اگر اگلے 2 4 5 10 سال میں اگر آپ یہ اچیو کر لیتے ہیں انشاءاللہ, میں نہیں کہہ رہا کہ آپ کام چھوڑ دو, ہو سکتا ہے آپ کام پھر بھی کر رہے ہوگے, اور پھر اپنی مرضی سے کر رہے ہوگے. آپ کو کوئی زبردستی نہیں ہوگی, آپ کو کوئی مجبوری نہیں ہوگی, آپ کو کوئی پریشر نہیں ہوگا, کوئی پریشانی نہیں ہوگی. آپ اپنی مرضی سے. فائنینشیل فریڈم کا مطلب کیا ہوتا ہے دوستوں, کہ آپ اپنی مرضی سے کچھ کریں. بہت سارے لوگ کو یہ 2 لفظ جو ہیں بڑے پسند آتے ہیں, یہ فائنینشیل فریڈم, مجھے پیسے کی آزادی چاہیے, بٹ لوگوں کو پتہ نہیں ہوتا ہے اس کا مطلب کیا ہے. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ فائنینشیل فریڈم کا مطلب ہو گیا گھر بیٹھ کے میں ٹی وی دیکھوں. گھر بیٹھ کے ٹی وی تو میں بغیر پیسے بھی دیکھ سکتا ہوں, رائٹ. تو آپ کو فائنینشیل فریڈم اس لیے نہیں چاہیے کہ آپ گھر بیٹھ کے ٹی وی دیکھو یا سوشل میڈیا پہ دیکھو یا اپنے گھر میں بیٹھے رہو. فائنینشیل فریڈم مطلب یہ ہوتا ہے دوستوں, میں آپ کو اپنا ڈیفینیشن بتاتا ہوں. میں نے جو طے کیا کہ ٹو ڈو دا تھنگس دیٹ آئی وانٹ ٹو ڈو, وہ چیزیں جو میں کرنا چاہتا ہوں, when I want to do it, جب بھی میری مرضی ہو کرنے کی, with whom I want to do it, without worrying about money. آپ کو پسند آیا یہ؟ آپ اس کو ذرا نوٹ کر لیجئے. To do the things that I want to do, when I want to do it, جب میری مرضی ہو, اور ان لوگوں کے ساتھ جو میں جن کو چاہتا ہوں, جن کے ساتھ میں کرنا چاہتا ہوں, جو بھی, چاہے وہ کام ہو, چاہے وہ ہالیڈے ہو, چاہے وہ سپورٹس ہو, چاہے کچھ نہیں, صرف کافی شاپ میں بیٹھ کے گپ شپ لگانا ہے, without worrying about money. This is called financial freedom. کوئی پیسے کی پرواہ نہ ہو, جب مرضی آئے میں وہ چیز کروں جو مجھے ہالیڈے پہ جانا ہے, مجھے ٹریول کرنا ہے, مجھے کسی سے ملنا ہے, کسی کے ساتھ میٹنگ کرنی ہے, یا مجھے کام بھی کرنا ہے. میں نہیں کہہ رہا کہ آپ لوگ سب, میجورٹی لوگ ہمارے جو نیٹ ورک میں ایل بی ایل کی فیملی میں 25-30 ہماری ایوریج ایج ہے. میرے خیال سے زیادہ تر لوگ تو 20-22-25 کے ہیں. اگر آپ 20-25-30 کے بچے جو ہیں, اور I'm sorry میں اگر آپ بچہ کہہ رہا ہوں کہ میں خود 63 ایئرس کا ہوں, تو میرے لیے جو 20-25-30 کے بچے ہوں گے, کہ میرے اپنے بچے اس سے بڑے ہیں, تو آپ اگر سمجھیے کہ اگلے 10 سال میں یہ فائنینشیل فریڈم اچیو کر لیتے ہیں. آپ کی عمر کیا ہے جی؟ 30 سال 35 سال 40 سال کی عمر میں آپ نے فائنینشیل فریڈم اچیو کر لی.
कितने लोगों को आप जानते हैं? एलबीएल के अलावा, एलबीएल से जिनसे मिले आप उनको हटा दीजिए, वैसे अपने रिश्तेदारों में देखिए, अपने दोस्तों में देखिए, अपने मोहल्ले में देखिए, कितने लोगों को आप जानते हैं जो 30, 35, 40 इयर्स, मैं कहता हूँ 50, 60, 75 साल तक भी चले जाइए, कौन है जो फाइनेंशियली फ्री है, जो अपने आने वाली नस्लों के लिए 3 से 5 करोड़ रुपए की रियल एस्टेट एसेट छोड़ गए हैं। तो दोस्तों, अगर आपने अगले 2, 3, 4, 5 साल में मेहनत की और अगर आप 30, 40 इयर्स की उम्र में फाइनेंस फ्री हो गए, पैसे की परवाह नहीं, आपके फैमिली को पैसे की परवाह नहीं, कोई बीमार हो गया तो आप पैसे की परेशानी नहीं है, किसी को स्कूल यूनिवर्सिटी पढ़ाना है उसके लिए पैसे की परवाह नहीं है, कहीं आपको हॉलिडे पे जाना है, कहीं आपको घूमना है, कहीं आपको कारोबार करना है, जो भी आप करना चाहते हैं अपनी मर्जी से करिए, और जब कीजिए जब आपको चाहिए, और किसके साथ करना है आप डिसाइड कीजिए। इसे कहते हैं फाइनेंशियल फ्रीडम। तो आगे बढ़ते हैं। रेमडेप के कोर्स में आप क्या सीखोगे, क्या क्या कंटेंट जो है, जो मैं इतनी बड़ी बातें कर रहा हूं आपको, 3 करोड़ 5 करोड़ के मैं आपको विजन दिखा रहा हूं, मैं आपको एक गोल ऑब्जेक्टिव बता रहा हूं, तो इसमें क्या सिखा रहा हूं मैं आपको, इसमें क्या सीखोगे आपको सबसे पहले वो नॉलेज मिलेगी, वो इल्म मिलेगा, जो अंदरूनी कहानियां हैं, जो इनसाइड स्टोरीज है रियल एस्टेट इंडस्ट्री की, जो आपको कोई रियल एस्टेट वाला बताएगा नहीं बैठ के, वो अंदरूनी चीजें मैं आपको बताऊंगा, वो चीजें जो हो सकता है आपको किताबों में भी ना मिले, वो स्ट्रैटेजीज आपको मिलेंगी। इधर इन्वेस्टमेंट करना है, कैसे करना है, कैसे वैल्यूएशन बनती है, हर चीज की एक कीमत बनती है, तो कैसे इसकी क्या बुनियाद होती है, स्ट्रैटेजीज, कब इन्वेस्टमेंट करनी है, कैसे करनी है, आपको प्रूवन सेल्स टेक्निक्स दूंगा जो गारंटी है कि आपको रिजल्ट आएगा, सबूत के साथ। वो सेल्स टेक्निक्स आप सीखेंगे यहां पे जो आपको रिजल्ट मिलेंगे, आपको एक सर्टिफिकेट मिलेगा। ये कोर्स करने के बाद आप एक एग्जाम दोगे, और आपको मैं ये मशवरा देता हूं कि ये नोट्स लीजिए और इसको दोहराते रहिए, रिवाइज कीजिएगा। आपको जब वो एग्जाम देना पड़ेगा, ऑनलाइन एग्जाम होगा, इतना मुश्किल भी नहीं है, अगर आप तो उसको पास करोगे इंशाल्लाह तो आपको सर्टिफिकेट मिलेगा। सर्टिफिकेट रेमडेप एकेडमी का होगा। इससे बुनियादी तौर पे आपका हौसला अफजाई होता है, आप में कॉन्फिडेंस आता है। जब आप किसी से बात करते हो तो आपकी दीवार पे या आपके मोबाइल फोन पे इसकी पिक्चर होती है, आप बता दो जी मैंने कोर्स किया हुआ है, मुझे इल्म है, नॉलेज है, मुझे कुछ आता है रियल एस्टेट के बारे में। आप पे खुद ही इंटरनली, अंदरूनी तौर पे एक लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस आ जाता है। आपको पता होता है कि आपके पास नॉलेज है, आप किसी से साथ में सामने बैठ के रियल एस्टेट के बारे में बात कर सकते हो। आपके पास वो नॉलेज है जो दूसरों के पास नहीं है। तो ये जो आपके में जो कॉन्फिडेंस आता है, वो सर्टिफिकेट एक सबूत बन जाता है, एक पेपर बन जाता है। और सपोर्ट सिस्टम जो है हमारा रेमडेप एकेडमी का, वो आपकी आने वाली कंटिन्यूड सक्सेस के लिए है। हम आपको सिर्फ ये कोर्स करा के, ये कोर्स करने के बाद आपको छोड़ेंगे नहीं, आपके साथ रहेंगे। वो इस तरह से आप समझिए कि मैं आपको समंदर दिखा के, आपको समंदर के सारे खजाने दिखा के सिर्फ साहिल पे नहीं छोड़ूंगा, मैं आपके साथ समंदर के अंदर चलने तैयार हूं। आप आइए समंदर में, आप खजाने ढूंढिए। अगर आपको कोई चैलेंज आता है, अगर आपको कोई तकलीफ होती है, कोई परेशानी होती है, तो पूरी रेमडेप एकेडमी और पूरी सपोर्ट टीम आपके लिए हाजिर है, आपको हेल्प करने के लिए, आपको सपोर्ट करने के लिए। तो आप अकेले नहीं है। दिस इज द पावर ऑफ LBL एंड रेमडेप एकेडमी, सपोर्ट सिस्टम फॉर योर कंटिन्यूड सक्सेस। बहुत सारे बेशुमार कोर्सेज हैं दुनिया में। रियल एस्टेट के तो बहुत कम मिलेंगे आपको, मगर मुख्तलिफ सब्जेक्ट्स पे जाइए, आप कोर्स कर लीजिए, कॉलेज यूनिवर्सिटी वगैरह कोर्स कर। क्या कोई कॉलेज की यूनिवर्सिटी आपको बाद में आके लाइफ टाइम आपको सपोर्ट करता है? आपको डिग्री दे देंगे 3, 4, 5 साल के बाद, बोले जाइए अपना काम कीजिए, अपना डेस्टिनी, अपना तकदीर मुकद्दर खुद ढूंढिए। हम आपके साथ हैं, आपको लेके चल रहे होंगे। अगर आप एक कदम बढ़ेंगे तो हम आपके साथ कदम बढ़ेंगे। तो ये हमारे कोर्स के फायदे हैं। और इस कोर्स का फायदा उठाएगा कौन, कि इसको किसका, who will benefit from this course? तो सब everybody, everyone, okay? तो ladies and gentlemen, brothers and sisters, everyone, okay? आज आप अगर प्लेटफॉर्म पे मौजूद हो, आप या तो किराए के घर में रह रहे हो या अपना जाती घर है आपका,
ओके, आपको फायदा होगा ये कोर्स का। तो बुनियादी तौर पे हर शख्स या तो किराए के घर में रह रहा है या अपने जाती घर में रह रहा है, तो आपको फायदा है। आप अगर घर खरीदने वाले हो या कभी फ्यूचर में जाके घर खरीदोगे या कभी घर आपने बेचा है या बेचोगे, या आप ब्रोकर हो या डीलर हो या डीलर या ब्रोकर बनना चाहते हैं रेमडअप के प्लेटफॉर्म पे, अगर आपको डील्स करना चाहते हैं तो आपको फायदा होगा। अगर आप इन्वेस्टर बनना चाहते हैं और फाइनेंशियल फ्रीडम कमाने के लिए इन्वेस्टर जरूर बने, रियल एस्टेट में इन्वेस्ट करें, क्योंकि हर अमीर शख्स करता है, सिर्फ मैं नहीं कह रहा आपको, सब लोग ये करते हैं। पैसा जहां से भी कमाएंगे करते वो इन्वेस्टमेंट रियल एस्टेट में, तो एज एन इन्वेस्टर आपको फायदा होगा। अगर आप मैनेजमेंट, रियल एस्टेट मैनेजमेंट में जाना चाह रहे हैं, रियल एस्टेट डेवलपमेंट में जाना चाह रहे हैं, तो इस कोर्स से आपको फायदा होगा। आप कुछ भी कर रहे हो, रियल एस्टेट से आपसे कहीं ना कहीं आप जुड़े हुए हो। ऐसा कोई शख्स नहीं है इस दुनिया में जो रियल एस्टेट से जुड़ा हुआ नहीं है। तो रियल एस्टेट बारे में कुछ फैक्ट्स आपके सामने रखता हूं, कुछ चीजें आपको बताना चाह रहा हूं कि द बेस्ट इन्वेस्टमेंट ऑन अर्थ इज अर्थ। ओके, यानी दुनिया में सबसे बेहतरीन इन्वेस्टमेंट क्या है? यही जमीन है, क्योंकि ये जमीन बढ़ नहीं रही ना। हम इसको कोई फैक्ट्री नहीं लगी हुई कहीं, जो अल्लाह ताला ने जो जमीन बनाई है वही जमीन है। हो सकता है हम थोड़ी बहुत ऑफशोर से, थोड़ा सा समंदर से थोड़ी बहुत जमीन ले लेते हैं, पर जितनी जमीन है उतनी ही है। हो सकता है हम कुछ पहाड़ी इलाके लेवल कर देंगे और उसमें, पर लैंड उतना ही है। तो आज ही खरीदिए, ये मैसेज है कि ये फैक्ट्री नहीं है कि जी लैंड बनता जा रहा है, आप खरीदते जाओ और बनता जा रहा है, ऐसा नहीं है। और ये याद रखिए कि रियल एस्टेट में पैसे कमाने के लिए आपको बहुत जीनियस नहीं होना, ओके। और अगर आप जीनियस हो तो पैसे कमा लोगे आप, मगर आपको फॉर्चून कमाना हो, बहुत ज्यादा पैसे कमाना हो, तो आपको ट्रेंड देखना होगा। यू हैव टू कैच द ग्रेट वेव ट्रेंड। और लाइफ में जब आप रियल एस्टेट जुड़ोगे तो हर मौके पे आपको कोई ना कोई ट्रेंड मिलेगा, कोई ना कोई आपको अपॉर्चुनिटी मिलेगी। अगर आप रियल एस्टेट इंडस्ट्री में इन्वॉल्व हो, रियल एस्टेट के साथ जुड़े हुए हो, तो आपको बहुत सारे ट्रेंड्स मिलेंगे। आजकल आप सबको पता है कि ग्वादर का बहुत जबरदस्त ट्रेंड है, हर आदमी ग्वादर को फ्यूचर है। तो ये आज हमारे लाइफ में एक बहुत बड़ा ट्रेंड है। हो सकता है ये ट्रेंड अगले 1, 2, 3, 5 साल के बाद उसकी जो रियल अपॉर्चुनिटी है, असल जो उसमें फायदा कमाना है, वो खत्म हो जाएगा और बाद में लोग आएंगे वो भी कमाएंगे पैसे, मगर हो सकता है उस वक्त कोई और ट्रेंड चल रहा हो। तो जब आप रियल एस्टेट इंडस्ट्री में होंगे तो आप ट्रेंड्स फॉलो करेंगे, ओके। तो अपनी जीनियस से आप पैसे कमाओगे, मगर अगर आपको फॉर्चून कमाना है, बहुत ज्यादा पैसे कमाने हैं, तो फिर आपको ट्रेंड्स देखने पड़ेंगे, आपको ट्रेंड फॉलो करना पड़ेगा। एक और चीज आपको बता दूं कि $1 मिलियन रियल एस्टेट में कमाना कोई सीक्रेट नहीं है, कोई छुपी डुपी बात नहीं है, बहुत आम है, बहुत सारे लोग कर रहे हैं, करते आए हैं। $1 मिलियन इन रियल एस्टेट इज नो सीक्रेट। तो लेडीज एंड जेंटलमैन, यहाँ पे हम एक सेशन, पहला हमारा सेशन खत्म होता है। तो लेट्स लुक एट रियल एस्टेट इंडस्ट्री क्या चीज है। ये जो रियल एस्टेट इंडस्ट्री की हम बात करते हैं, ये पहले तो देखते हैं कि ये क्या है। ये ये जो इंडस्ट्री है, ये एक बहुत बड़ी सनत है, $1 ट्रिलियन इंडस्ट्री है। तो इसको देखते हैं कि ये जो नंबर्स है मेरे सामने, ये इस वक्त से पहले के हैं, तो आज से 1.5 साल पुराने नंबर्स हैं कि दुनिया में जो रियल एस्टेट है उसकी जो वैल्यू है, उसकी जो अमाउंट है, उसकी जो वर्थ है, उसकी जो प्राइस है, वो है $280 ट्रिलियन। ओके, अब ट्रिलियन इतना बड़ा नंबर है कि अगर मैं आपको बोलूं कि 1000 बिलियन का बिलियन होता है और 1000 बिलियन का ट्रिलियन होता है, तो $280 ट्रिलियन की टोटल दुनिया की रियल एस्टेट की वैल्यू बनती है। इतना ही बड़ी इंडस्ट्री है। हम अभी दुनिया की बात कर रहे हैं। दुनिया में जो ग्रोस डोमेस्टिक प्रोडक्ट है, GDP जिसे हम कहते हैं, यानी कि सारी जो चीजें बनती हैं, चाहे वो एग्रीकल्चर में हो, चाहे वो मैन्युफैक्चरिंग हो, चाहे वो सर्विस इंडस्ट्री हो, कुछ भी हो, 4 गुना ज्यादा वो GDP की जो वैल्यू है वो है रियल एस्टेट। तो यानी कि सारी दुनिया में जो चीजें बन रही हैं,
सारी इंडस्ट्रीज मिला लीजिए, रियल एस्टेट उससे 4 गुना ज्यादा है। तो इतना बड़ी इंडस्ट्री है, इतना बड़ा समंदर है। रियल एस्टेट इंडस्ट्री में सारी दुनिया के मिलियनर्स ले लीजिए, डॉलर मिलियनर की बात कर रहा हूं मैं, पाकिस्तानी मिलियनर की नहीं, डॉलर मिलियनर भी 10 लाख डॉलर से ज्यादा जिसकी मालियत है। 90% लोग रियल एस्टेट इंडस्ट्री में बने, कहीं से भी उन्होंने पैसा कमाया होगा, उन्होंने रियल एस्टेट इंडस्ट्री में डाला, रियल एस्टेट इंडस्ट्री में वो मिलियनर बने। ये इस इंडस्ट्री का पावर है, इस इंडस्ट्री का लेवरेज है, इंडस्ट्री की अहमियत है। अब हम बात करते हैं पाकिस्तान, ठीक है, मैं आपका रुझान अभी पाकिस्तान की तरफ लाता हूं। पाकिस्तान में इसकी जो वैल्यू है एस्टिमेट किया वर्ल्ड बैंक ने, वर्ल्ड बैंक कहता है कि 300 बिलियन से 400 बिलियन डॉलर्स इसकी मिल्कियत है, यानी कि 400 बिलियन डॉलर्स। बिलियन क्या है? 1000 बिलियन, तो 400,000 मिलियन डॉलर। ओके, ये पाकिस्तान की रियल एस्टेट की वैल्यू है। ओके, तो अगर इसको अगर आप हर शख्स पे डिवाइड करते हैं तो आप सब अमीरपति, लखपति, करोड़पति ऑलरेडी हो गए। ठीक है, मगर है क्या ये गलत दूसरे लोग के हाथों में, हमारे हाथ में नहीं है। ओके, और ये कोर्स का मकसद ये है कि आप भी उन लोगों में शामिल हो जाएं जो इसको ओन करें। इसकी आप ये जो 300 से 400 बिलियन डॉलर्स की जो वैल्यू है पाकिस्तान रियल एस्टेट है, इसमें आप भी अपना हिस्सा उठाइए, इसमें आप भी अपना शरीक लें, अपना शेयर लें। पाकिस्तान की टोटल पॉपुलेशन है 220 मिलियन, 22 करोड़। हर साल 3% बढ़ रही है ये आबादी, अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह। अब ये मैं आपको क्यों बता रहा हूँ? इसलिए बता रहा हूँ कि जब आबादी बढ़ रही हो तो इसका मतलब कि प्रॉपर्टी, रियल एस्टेट, रिहाइश की ज्यादा जरूरत है। एक मुल्क है जहां पे पॉपुलेशन नहीं बढ़ रही है, ये पॉपुलेशन कम हो रही है, तो वहां पे डिमांड भी कम होगा प्रॉपर्टी का। पाकिस्तान में क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ रही है, आप लोगों से रिक्वेस्ट है दोस्तों, प्लीज अपने अपने माइक बंद रखिए ताकि डिस्ट्रैक्शन ना हो। ओके, ये इस टाइम पे अभी सुनिएगा, आपको इंशाल्लाह मौका देंगे सवाल पूछने के बाद में। तो आप देखिए कि 3% आबादी बढ़ रही है, इसका मतलब कि हमें ज्यादा प्रॉपर्टी जरूरत है। इस वक्त हमारे पास जो डिमांड है नए घरों की पूरे पाकिस्तान में, एस्टिमेट किया गया कि 7 लाख नए घर की जरूरत है, और इस वक्त हम सिर्फ आधी डिमांड पूरी कर रहे हैं। यानी सारे पाकिस्तान में जो सारी कंस्ट्रक्शन हो रही है, ऊपर से नीचे थ्रू आउट पाकिस्तान, करंट एनुअल डिमांड जो नए घरों का पाकिस्तान में है वो है 7 लाख घर। करंटली इस वक्त जो डिमांड है वो सिर्फ आधी फुलफिल हो रही है, यानी कि 7 लाख घरों की जरूरत है और हम कोई 3.5 लाख घर बना रहे हैं, और ये डिमांड जो है हर साल 2 लाख मजीद बढ़ रही है। तो इससे आपको बताना ये चाह रहा हूं कि पाकिस्तान की पॉपुलेशन बढ़ने की वजह से और पाकिस्तान की जो रूरल पॉपुलेशन और अर्बन की तरफ आने की वजह से, और फैमिली को जरूरत है मजीद घरों के लिए, तो घरों की जो डिमांड है वो बढ़ रही है, तो उससे हो ये रहा है कि प्राइस बढ़ रही है क्योंकि डिमांड बढ़ रही है। ठीक है, तो इसका बताने का मकसद ये था। अभी आप मजीद देखिए, हमारी जो पॉपुलेशन है अल्हम्दुलिल्लाह 50% हमारी आबादी जो है वो 30 साल से कम की है। ये एक बहुत बड़ा एडवांटेज है पाकिस्तान के लिए। हमारी पूरी एक कौम जो है वो यंग नेशन है, अंडर 30 इयर्स ओल्ड। इसका मतलब ये भी है कि ये 30 साल से कम के जो बच्चे हैं, जो फैमिलीज हैं, इनकी आगे फैमिली एक्सपेंशन होंगी, इनके बच्चे होंगे, इनकी शादियां होंगी, ये बड़े बड़े होंगे, इनको ज्यादा घरों की जरूरत पड़ेगी, ज्यादा रिहाइश की जरूरत पड़ेगी। तो हमारे पास डिमांड बढ़ती रहेगी कि हमारी पॉपुलेशन अल्हम्दुलिल्लाह बढ़ रही है। 50% इमरान भाई अनम्यूट कीजिएगा, सॉरी।
ओके, तो हमारी जो अर्बन पॉपुलेशन है, उसमें अर्बन का मतलब जो बड़े बड़े शहर हमारे, जैसे कराची हो गया, लाहौर हो गया, रावलपिंडी, पेशावर, जो बड़े बड़े शहर हमारे जो है, वहां पे 50% लोग ऐसे हैं जो स्लम एरियाज में रहते हैं, कच्ची आबादी है। तो अभी कच्ची आबादी को भी डेवलप करने की ये भी एक अपॉर्चुनिटी है, ये भी रियल एस्टेट में आता है। हमारे पास इस वक्त जरूरत है कि 1 करोड़ घर बने, यानी 1 करोड़ में 10 लाख घर बने, 100 लाख, 1 करोड़ में 100 लाख घर बने, 10 मिलियन हाउसेस जो अफोर्डेबल हाउसिंग हो, लो कॉस्ट हाउसिंग। ये भी एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है। तो ये सब आपको नंबर्स दिखाने का मकसद ये है, आपको दिखाने के लिए कि पाकिस्तान में रियल एस्टेट की कितनी बड़ी डिमांड है, कितनी बड़ी जरूरत है, कितनी बड़ी गुंजाइश है आने वाले दिनों में ग्रोथ होने की। 40 मेजर इंडस्ट्रीज अटैच्ड हैं रियल एस्टेट के साथ। अब मिलियंस ऑफ लोग, लाखों लाखों लोग इसमें अटैच्ड हैं, चाहे कोई सीमेंट बना रहा हो, कोई ईंटें बना रहा हो, कोई सरिया है, लोहा है, उसकी लॉजिस्टिक्स, उसकी शिपमेंट, उसकी मैन्युफैक्चरिंग, डिलीवरी, कंस्ट्रक्शन। 40 मेजर इंडस्ट्रीज इन्वॉल्व है रियल एस्टेट में, बहुत बड़ी इंडस्ट्री है। तो इसके बावजूद हमारे पास कुछ चैलेंजेस हैं और हर चैलेंज में अपॉर्चुनिटी है। तो मैं आपके सामने पेश करना चाहूंगा कि पाकिस्तान रियल एस्टेट में क्या क्या चैलेंजेस हैं और क्या क्या इसमें अपॉर्चुनिटीज आपको नजर आएंगी। तो सबसे पहले तो आप देखोगे कि जो पाकिस्तान में जो रियल एस्टेट में लोग काम कर रहे हैं, ज्यादातर मेजॉरिटी, मैं कहूंगा बेबी 80% से ज्यादा, ओके, अनप्रोफेशनल, बिल्कुल तालीम नहीं, पढ़े लिखे नहीं है, कोई कोर्स नहीं किया, कोई रियल एस्टेट में एजुकेशन नहीं ली, कोई सर्टिफिकेशन नहीं है, काम कारोबार नहीं था, मजबूरी थी, चलो यार रियल एस्टेट में घुस गए। ये ज्यादातर लोग हैं हमारी रियल एस्टेट इंडस्ट्री में। इसलिए हमारे रियल एस्टेट इंडस्ट्री नॉन प्रोफेशनल लोग हैं, इसलिए हमारे पास फ्रॉड ज्यादा होते हैं, गलतियां ज्यादा होती हैं, प्रॉपर डॉक्यूमेंटेशन नहीं होता, सही तरह से पेपर वर्क नहीं होता, क्योंकि लोग अनप्रोफेशनल हैं 80% से ज्यादा, मैं कहूंगा थ्रू आउट पाकिस्तान। ये हमारे लिए अपॉर्चुनिटी है आपके हमारे लिए। ये हम कोर्स कर रहे हैं, हम सर्टिफिकेशन ले रहे हैं, हमको उनसे ज्यादा पता है। अभी ऑलरेडी 1 घंटे में, 1.5 घंटे में आपको उन लोगों से ज्यादा मालूम हो गया। और सीधा प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस नहीं है आपका, अभी आप मार्केट में नहीं उतरे हो, मगर इस 8 घंटों में, ये अगले 4 दिनों में आपके पास इतनी नॉलेज आ जाएगी कि उनसे ज्यादा वो आदमी हो सकता है 20, 25, 30 साल से रियल एस्टेट में, पर आपके पास नॉलेज उससे ज्यादा होगी, उसका तजुर्बा आपसे ज्यादा होगा यकीनन। मगर जो चीज वो 30 साल में की, आप हो सकता है 1 साल में कर लो, क्योंकि आप नॉलेज के साथ मार्केट में आ रहे हो। हमारे पास रेगुलेटरी सिस्टम, कानून जो है वो पक्के नहीं है, तो हमें समझने की जरूरत है कि कहां पे कानून सही है, कहां पे कानून कच्चे हैं, और हमें वो कच्चे कानून वाली जगहों से बचना है। जो लोगों को जो नुकसान होता है रियल एस्टेट में, चाहे वो पाकिस्तान हो चाहे कहीं भी हो दुनिया में, क्योंकि वहां पे होता है जहां पे रेगुलेटरी सिस्टम, यानी हुकूमत के कंट्रोल्स, जो चेक एंड बैलेंस है, वो सही नहीं होता। वहां पे नुकसान होते हैं, वहां पे सट्टेबाजी होती है, वहां पे जो है कि आम आदमी जो है वो मार खा जाता है। पॉलिटिकल इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी होती है, तो इसलिए वो जो रियल एस्टेट है कभी ऊपर जाती है, फिर रुक जाती है, फिर थोड़े अरसे के बाद फिर ऊपर जाती है, फिर रुक जाती है, क्योंकि हमारे मुल्क में पॉलिटिकल और इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी है। अब यहाँ पे अपॉर्चुनिटी है हमारे लिए, अगर हमें रियल एस्टेट समझ में आती है, हमें पता है कि क्या हो रहा है मार्केट में, हम ट्रेंड्स देख रहे हैं, हम देख रहे हैं कि रियल एस्टेट कहाँ ऊपर जा रही, कहाँ रुक गई है, और हम कैसे इसका फायदा उठा सकते हैं। ये आपकी समझ में आना जरूरी है कि हर चैलेंज के अंदर एक अपॉर्चुनिटी है। हमारे पास एक इनफॉर्मल इकोनॉमी है। इनफॉर्मल इकोनॉमी का मतलब कि वो इकोनॉमी है, वो हमारी इकोनॉमी का एक हिस्सा है, बहुत बड़ा हिस्सा है, जो ब्लैक इकोनॉमी है या ग्रे इकोनॉमी है, जो टैक्स पेयर नहीं है। इसका ये मतलब है कि बहुत सारा जो काला पैसा है वो घूम फिर के रियल एस्टेट में आता है। अब ये एक चैलेंज है और अपॉर्चुनिटी भी है।
کیونکہ پچھلے سال حکومت نے کیا کیا تھا, حکومت نے کہا تھا یہ 2020 میں کووڈ والے کی وجہ سے کہا تھا کہ جس کے پاس بھی انڈکلیئرڈ پیسہ ہے, یعنی ٹیکس کے علاوہ کا پیسہ ہے, جو بلیک منی ہے, گرے منی ہے, وہ لاؤ ریئل اسٹیٹ میں ڈال کے اپنی انکم, اپنا جو پیسہ ہے, اپنا جو مال ہے, اس کو سفید کر دو, اس کو ڈکلیئر کر دو ٹیکس کے اندر. یہ اپرچونٹی بنتی ہے. پاکستان نے آج سے کوئی 3 سال پہلے کہا کہ جن کے ایسٹ, جن کے پراپرٹیز پاکستان سے باہر ہیں اور وہ ڈکلیئر نہیں ہوئے ہیں, وہ اگر ڈکلیئر کر دیں, اس کو سفید کر دیں, رجسٹر کرا لیں, اور تو اس سے کوئی پوچھ گچھ نہیں ہوگی کہ پیسہ کہاں سے آئے. وہ ٹیکس سسٹم میں لانے کے لیے یہاں پہ کیا ہوتا ہے, ایک اپرچونٹی بنتی ہے. اگر آپ ریئل اسٹیٹ میں ہو اور یہ ایسے موقع آتے ہیں, اب آپ بتائیں کہاں پہ فائدہ اٹھا رہے ہیں. ٹھیک ہے, تو یہ چیلنج بھی ہے اور اپرچونٹی بھی ہے. انفلیشن, ہماری ایک سسٹر نے کہا کہ اگر پیسہ پڑا رہتا ہے, جب آپ سامان خریدنے جاتے ہو تو وہ مہنگا ہو چکا ہوتا ہے. اس لیے ضروری ہے کہ اگر انفلیشن ہے, مہنگائی بڑھ رہی ہے, تو ظاہری بات ہے اس کا اثر ساری چیزوں پر پڑتا ہے, اس کا اثر پراپرٹی بھی پڑتا ہے. پر آپ ایک بات غور کیجئے کہ پراپرٹی جو اوپر جاتی ہے, اس کا ایک پریشر, ایک وجہ یہ بھی ہے کیونکہ ساری چیزیں مہنگی ہو رہی ہیں. تو آپ کا جو گھر ہے, جو آپ نے جو پراپرٹی بنائی ہے, اس کی تعمیر ہو سکتا ہے آج اگر وہ 50 لاکھ کی تعمیر ہوتا ہے, وہ آپ 1 سال کے بعد بنوانے جائیں تو وہ 75 لاکھ کا ہو سکتا ہے. تو آلریڈی آپ کے 25 لاکھ اس لیے بڑھ گئے کیونکہ وہ سیمنٹ, بجری, سٹیل وغیرہ وغیرہ ساری پرائسیں بڑھ گئی ہے. ٹھیک ہے, دس از another reason why property keeps going up. اوکے, چیلنج ہے, اپرچونٹی بھی ہے. آپ کو سمجھنا ہے کہ کہاں پہ کیسے کھیلنا ہے, اور یہ ساری چیزیں انشاءاللہ آپ کو آنے والے دنوں میں سکھائی جائیں گی. اب آتے ہیں ویلیویشن کی طرف, کہ بہت ضروری ہے ہمیں سمجھنا کہ اگر ہم کچھ چیز خرید رہے ہیں اس کی کیا قیمت ہے. یہ سبزی ترکاری نہیں ہے کہ آپ گئے اور جا کے 10 دکانوں سے پوچھا بھائی کہ ٹماٹر کا کیا بھاؤ ہے, اور آپ نے دیکھا کہ کون سے ٹماٹر اچھے ہیں اور جا کے وہاں سے آپ نے خرید لیے. کیونکہ یہ سبزی ترکاری نہیں ہے, اس کے کوئی اصول ہیں. پراپرٹی ویلیویشن کے کوئی وجوہات ہوتی ہیں, تو وہ وجوہات, وہ اصول آپ کے سامنے میں انشاءاللہ رکھوں گا ابھی. مگر آپ نے یہ سوچنا ہے کہ ہر چیز کی ایک قیمت ہوتی ہے, اور وہ قیمت پہ آپ نے دیکھنا ہے کہ کیسے وہ قیمت بن رہی ہے, بیسس کیا ہے اس کا. اگر یہ پراپرٹی اگر 1 کروڑ کی ہے یا 50 لاکھ کی, تو کیا وجہ کیا ہے, وہ ہم دیکھتے ہیں. آئیے, سب سے پہلے جو چیز آپ کو دیکھنی پڑے گی کہ اس کی اوتھینٹسٹی کیا ہے, اس کی ساکھ کیا ہے, اس کے پیچھے کیا ڈاکومنٹیشن ہے. بہت ساری سوسائٹیز پاکستان میں لانچ ہوتی ہیں بغیر کسی اوتھینٹسٹی کے, بغیر کسی پیپر ورک کے, بغیر کسی NOC کے. میرے پاس تھوڑا سا پیسہ آیا, میں نے تھوڑی زمین لی, سوسائٹی لانچ کر دی, پبلک سے پیسے اٹھائے, فائلیں بیچی, اور اس فائلیں بیچنے سے اور پراپرٹی بنا رہا ہوں. ٹھیک ہے, اور وہاں پہ جا کے پھر سٹے بازی ہوتی ہے, وہاں فائلیں بکتی ہیں بے نامی, اور وہ ساری غلط ہوتی ہے. ہم نے اوتھینٹسٹی چیک کرنی ہے, اوتھینٹسٹی, ساکھ جسے کہیں گے. اوکے, کی فیچرز دیکھنے, کیا کیا فیچر ہے یہ پراپرٹی کا, یہ گھر کا, یہ سوسائٹی کا, یہ بلڈنگ کا, یہ دفتر کا, یہ دکان کا, فیچر کیا ہے اس کے کیا خصوصیات ہیں. اب ذرا تفصیل میں ان کو دیکھتے ہیں. پہلے دیکھتے ہیں اوتھینٹسٹی. اوتھینٹسٹی کیسے چیک کی جاتی ہے؟ میں کیسے چیک کروں کہ یہ چیز, یہ جو پراپرٹی ہے, یہ جو پروجیکٹ ہے, یہ سوسائٹی ہے, یہ اوتھینٹک ہے یا نہیں ہے. کیا میں صرف وہ جو ڈیلر ہے, وہ جو ریئل اسٹیٹ والا ہے, اس کے بولنے پہ میں مان لوں؟ کیا وہ مارکیٹ میں ایک ہوا چلی ہوئی ہے, ہر آدمی وہ فائلیں خرید رہا ہے, فائلیں بک رہی ہیں, کیا میں ادھر خود مار لوں؟ یہ دوستوں, یہ لالچی لوگ کرتے ہیں. یہ وہ اسپیکولیشن ہے, وہ سٹے بازی ہے, یہ بزنس نہیں ہے, یہ گیم ہے. کبھی گیم میں ہارو گے, کبھی گیم میں جیتو گے. میرا کام وہ نہیں ہے. میں یہاں پہ آپ کو گیم کھیلنے کے لیے نہیں بیٹھا ہوں. میں آپ کو سکھانا چاہ رہا ہوں کہ جینیئن بزنس, لانگ ٹرم بزنس, کاروبار کیجئے, ریئل اسٹیٹ میں سٹے بازی نہیں کیجئے. اوکے, تو سب سے پہلے تو آپ دیکھو گے کیا اس پروجیکٹ کا, اس سوسائٹی کا کیا NOC ہے, نہیں ہے, کیا ان کو اپروول ملا, نہیں ملا. آج کل پاکستان میں جو بڑے بڑے شہر ہیں, بہت سارے چھوٹے شہروں میں بھی ایک گورنمنٹ کا کوئی ادارہ ہوگا, کوئی میونسپیلٹی ہوگی, کوئی ڈیولپمنٹ اتھارٹی ہوگی. وہ لوگ
आपको सर्टिफिकेट देते हैं, आपको नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट देते हैं, यानी कि वो आपका पूरा चेक करते हैं कि ये सोसाइटी जेन्युइन है, ये सही। अफसोस तो ये है कि पाकिस्तान में कि लोग अपना वास्ता लगा के, अपने जान पहचान लगा के मुख्तलिफ तरीके से सोसाइटी अनाउंस कर देते हैं, लॉन्च कर देते हैं, पैसा लगा के पैसा उठाते हैं मार्केट से, फिर जाके कोशिश करते हैं कि उनको एनओसी मिल जाए। वो गलत तरीका है, उस तरीके में रिस्क है, उस तरीके में लोगों का नुकसान होता है, उस तरीके बहुत सारे लोग हारते हैं, कोई जीतता भी है, किसी को फायदा भी होता है, सट्टा है ना, कोई हारेगा तो कोई जीतेगा। मगर अगर आप उस सोसाइटी में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो या उस प्रोजेक्ट में इन्वेस्टमेंट कर रहे हो जहाँ पे एनओसी बनी हुई है, जहाँ पे फाइल पे प्लॉट नंबर है, जहाँ पे फाइल पता है आपको ये प्लॉट मेरे नाम पर है, ये जगह मखसूस है, ये नहीं कि आपको पता है कि भाई कितने बेनामी फाइलें मार्केट में है और क्या कितने लोग ये फाइलें लेके घूम रहे हैं, पता नहीं इतनी फाइलें के प्लॉट्स हैं भी नहीं है। प्लॉट होगा मे बी 10,000, फाइलें बिक रही होंगी 10 लाख। तो नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट अप्रूवल जब होता है सोसाइटी के पास, तो गवर्नमेंट रेगुलेशंस होती हैं, कोई चेक्स एंड बैलेंसेस होती हैं, बहुत सारे मरहलों के बाद जाके किसी सोसाइटी को एनओसी मिलता है। तो बहुत जरूरी है कि आप उसकी ऑथेंटिसिटी चेक कीजिए कि ये रेमडअप में हमने, लियाकत भाई ने पहले दिन से तय किया कि हमने कोई भी सोसाइटी को नहीं टच करना जिसके पास एनओसी नहीं है। लियाकत भाई के पास आए दिन लोग आते हैं कि जी आपका इतना बड़ा नेटवर्क है, आपके पास बड़ी सेल्स हो रही हैं, आप हमारा भी प्रोजेक्ट बेचें। पहली चीज लियाकत भाई पूछते हैं, भाई आपके पास एनओसी है नहीं है? बात की कहानी उसके बाद सब देखेंगे। आपकी हर चीज पहले बताओ कि ये एनओसी है, क्या आप अप्रूव्ड हो, क्या हुकूमत ने आपको इजाजत दी है, या आप ऐसी जमीन उठा के किसी की कब्जा करके सोसाइटी बनाने बैठ गए। रेगुलेटरी अथॉरिटी कौन सी है? क्योंकि जो भी एनओसी दे रही है अथॉरिटी, वो उसकी क्या अपनी क्या क्रेडिबिलिटी है? क्या वो एक देहाती गांव की म्यूनिसिपैलिटी है जो चार चौधरी साहब बैठ के वो पटवारी के साथ वो पेपर वर्क कर रहे हैं, वो डॉक्यूमेंट दे रहे हैं, या कोई हुकूमत की इदारे की प्रॉपर रजिस्टर्ड अथॉरिटी है? रेगुलेटरी अथॉरिटी कौन है? उनकी क्या डिसिप्लिन हैं, उनके क्या सख्तियां हैं? मैं इसलिए ग्वादर में काम करना इसलिए से खुश हूं कि जो ग्वादर डेवलपमेंट अथॉरिटी है पाकिस्तान में सबसे ज्यादा स्ट्रिक्ट है, सबसे ज्यादा मजबूत है, सबसे ज्यादा सख्त है। वो एनओसी इतने आसानी से नहीं देती। आपको चाहिए, अगर आप कोई पैसा लगा रहे हो, आपको पता है यार कि इस डेवलपर पे, इस सोसाइटी पे इतनी सख्तियां हुई हुई है, इतना उस पर कंट्रोल है, उस पर इतना प्रेशर है गवर्नमेंट का या रेगुलेटरी अथॉरिटी का, कि मुझे पता है ये सोसाइटी बनेगी। एरिया देखिए, जुरिस्डिक्शन मतलब उसकी जो हद होती है, उसकी जो भी सोसाइटी हो, जो भी कानून है, वो किस जुरिस्डिक्शन में आ रहा है, क्या उसकी हदूद है। ठीक है, अभी पिंडी, रावलपिंडी को ले लीजिए आप, आरडीए है, रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी, फिर इस्लामाबाद है सीडीए। अब लोग कहते हैं जी मेरी सोसाइटी इस्लामाबाद में, वही जब आप तहकीकात करते तो पता चला ये इस्लामाबाद नहीं, तो आरडीए में रावलपिंडी डेवलपमेंट अथॉरिटी है। बड़े इस तरह से लोग यहाँ धोखे होते हैं। जरा गौर कीजिए कि ये किस जुरिस्डिक्शन में आ रहा है। ओके, अब लोगों को ये पता भी नहीं क्या महफूजात, हिफाजत है इन्वेस्टर की, क्या कॉम्पनसेशन है। अगर फर्ज करो सोसाइटी नहीं बनी तो मेरा पैसा जो है लगाया मैंने, क्या ये महफूज है? नहीं। और अगर कोई हो जाता है, तो हादसा हो जाता है, वो जो डेवलपर है, जो सोसाइटी बना रहा है, जो मालिक है, अगर वो किसी वजह से कंप्लीट नहीं कर सके, पूरा नहीं कर सके, तो मुझे क्या मुआवजा मिलेगा? बहुत जरूरी है। ग्वादर में ये करते हैं कि 30% जमीन वो जो जीडी है, ग्वादर डेवलपमेंट अथॉरिटी, वो अपने पास कब्जे में रखती है। तो अगर फर्ज कीजिए 1000 घर बन रहे हैं, तो 300 घर जीडीए बोलती है जी आप बेच नहीं सकते, ये हमारे कब्जे में। जब आप वो सोसाइटी की डेवलपमेंट करोगे, हम ये फिर 300 घर आपको देते रहेंगे बेचने के लिए, जब तक आप बेच नहीं सकते। ये इन्वेस्टर की हिफाजत के लिए। तो कल को अगर वो जो सोसाइटी वाले हैं, अगर जो डेवलपर है, अगर वो काम पूरा नहीं कर सके, तो
وہ جو 300 پلاٹس جو 300 جگہ جو الگ سے انہوں نے اپنے ہاتھ میں اپنے کنٹرول میں رکھی ہے وہ بیچ کے وہ کام پورا کریں گے. تو آپ کو سمجھ میں آ رہا ہے کہ انویسٹر پروٹیکشن دیکھنا ہے آپ نے. پوچھئے جا کے آپ جو بھی سوسائٹی میں یا جہاں بھی ڈیولپمنٹ میں آپ انویسٹمنٹ کرنے والے ہیں کہ جی اگر آپ نہیں بناتے تو میرے پاس کیا پروٹیکشن ہے, میں کدھر جاؤں گا. تو آپ جب سوال پوچھیں گے پھر آپ کو جواب ملے گا. آپ کے پاس علم ہونا چاہیے, آپ کو نالج ہونی چاہیے کہ یہ چیز ہوتی ہے. کمپنسیشن, اگر میری ڈیلیوری ڈیٹ یہ ہے, آپ نے مجھے ڈیلیوری دینی ہے 3 سال کے بعد, اگر آپ مجھے ڈیلیوری نہیں دیتے تو چلو ہو سکتا ہے 4-6 مہینے کا آپ نے مارجن رکھا ہو, کچھ چیز ہاتھ سے ہو جاتے, اس کے بعد آپ نہیں دے سکتے تو مجھے کیا کمپنسیشن دو گے؟ میں نے تو اپنی پیمنٹ ٹائم پہ کی ہے. اگر میری پیمنٹ ٹائم پہ جا رہی ہے تو ڈیولپر نے لیٹ کیا تو مجھے کیا ملے گا؟ یہ ساری چیزیں آپ نے پوچھنا ہے. معاوضہ کیا ہوگا؟ ڈیولپر بلڈر کون ہے, اس کی کیا ایکسپیرینس ہے, اس کی کیا ٹریک ریکارڈ ہے, کیا ہسٹری ہے, اس نے کیا کیا چیزیں ڈیولپ کی ہیں. بہت بے شمار پچھلے 1 سال میں اتنے نئے ڈیولپر بلڈرز آ گئے ہیں پاکستان میں جو کبھی کسی نے ڈیولپمنٹ کی نہیں تھی, پراپرٹی کا پتہ نہیں تھا. کاروباری لوگ آ گئے جی ریئل اسٹیٹ میں. گورنمنٹ نے نکالا ایک جو اسکیم تھی کہ جی آپ نے کالا پیسہ سفید کریں, ریئل اسٹیٹ میں آ جائیے. ہر آدمی ریئل اسٹیٹ میں آ گئے, نہ اس کو کوئی ایکسپیرینس ہے, نہ تجربہ ہے, نہ کچھ ہے. تو اگر وہ اس کے پاس خود تجربہ نہیں ہے تو اس کے پیچھے کنسٹرکشن کمپنی کون ہے؟ ٹھیک ہے, میں ڈیولپر ہوں, میرے پاس تجربہ نہیں ہے, مگر میرے پیچھے کنسٹرکشن کمپنی ہے جو ہو سکتا ہے 20 سال کی ان کے پاس ایکسپیرینس ہے. تو میں نے ایک ٹیم رکھی اپنے ساتھ. میرے ساتھ جو آرکیٹیکٹ اور کنسلٹنٹ ہے وہ کون ہے؟ یا تو میں خود بہت ایکسپیرینسڈ ہوں, بہت تجربہ کار ہوں, میرے پاس پوری ایکسپرٹیز ہے, یا میں نے اپنے ساتھ جوڑا ہے کنسٹرکشن کمپنی, اچھی کنسٹرکشن کمپنی, اچھے آرکیٹیکٹس, کنسلٹنٹس کو, انجینئرس کو. اور اس جو پراپرٹی میں لے رہا ہوں, جو زمین میں لے رہا ہوں, یا جو گھر میں لے رہا ہوں, یا دکان لے رہا ہوں, جو بھی ریئل اسٹیٹ لے رہا ہوں, وہ اس کی فزیکل اسٹیٹ کیا ہے آج کی تاریخ میں, اس کی جو حال کیا ہے, کس سٹیج پر ہے کنسٹرکشن, کب کنسٹرکشن شروع ہونے والی ہے, کانٹریکٹ ہونا چاہیے, پرچیز سیل پرچیز ایگریمنٹ ہونا چاہیے, کوئی پیپر ورک ہونا چاہیے, کوئی ڈاکیومنٹیشن ہونا چاہیے. بے نامی فائلز, میرا نام نہیں ہے اس کے اوپر, پلاٹ نمبر نہیں ہے, اور میں سٹا کھیل رہا ہوں اس سے. کیا از دیٹ اے بزنس؟ میں آپ سے دوستوں پوچھتا ہوں, کیا وہ بزنس ہے؟ ٹھیک ہے, کما رہے ہوں گے لوگ پیسے یقیناً, مگر نقصان بھی کریں گے نا. کوئی کمائے گا تو کوئی نقصان کرے گا. تو جو ڈیلر بروکر ہے, جو یہ سٹا کھیل رہا ہے, جو اسے ماہر ہے, جو اس کو 20 سال سے کرتا آ رہا ہے, ہو سکتا ہے وہ تو ایکسپرٹ ہو گیا اس میں نا. ہم اور آپ اس یہ کام میں آئیں گے تو ہم تو ہار جائیں گے, کیونکہ ہم تو سٹے باز نہیں ہیں. تو اس لیے ہمیں پروفیشنل ہو کے پراپر اوتھینٹسٹی چیک کیجئے. پھر کی فیچرز دیکھیے, کیا فیچرز ہیں, کیا اس کے خصوصیات ہیں. سب سے امپورٹنٹ چیز ہے لوکیشن, لوکیشن, لوکیشن. ہر پراپرٹی کی خصوصیت, اس کی ویلیو, اس کی اہمیت, لوکیشن, لوکیشن, لوکیشن. بہت امپورٹنٹ اس کی خصوصیات ہے. انفراسٹرکچر کیسا ہے, تو فیسلٹیز دے رہے ہیں آپ. وہ فرض کی سوسائٹی ہے, اس میں پارک ہے, مسجد ہے, اسکول ہے, ہاسپٹل ہے, دکانیں ہیں, روڈیں کس طرح کی ہیں, انفراسٹرکچر کیا ہے, فیسلٹیز کیا دے رہے ہیں آپ. ایکسیسیبلٹی یعنی کہ روڈ نیٹ ورک کیسا ہے, کتنی روڈیں, کتنے گیٹ ہیں, میں سوسائٹی سے باہر نکلوں گا تو کدھر میرا ہائی وے کدھر ہے, میرا ایکسپریس وے کدھر ہے. ایکسیس اندر آنے جانے میں. سوسائٹی میں یا کوئی بھی بلڈنگ میں یا کوئی بھی ہاؤسنگ ایسوسیشن میں, کوئی بھی ایریا میں کیا سیفٹی سیکیورٹی سسٹم ہے, آج کے زمانے میں بہت امپورٹنٹ ہو گیا. کوئی بھی بلڈنگ بنا رہا ہے, کوئی بھی سوسائٹی بنا رہا ہے, وہ دے رہا ہے سسٹمز, الیکٹرانک سسٹم دے رہا ہے, سیکیورٹی سسٹم دے رہا ہے, چوکیدار دے رہا ہے, گارڈز دے رہا ہے. کار پارکنگ بہت ضروری ہو گئی ہے. بہت ساری سوسائٹی میں بڑے شاندار آپ کو پلاٹس مل جائیں گے, گھر مل جائیں گے, پر پارکنگ کی جگہ نہیں ہے. چلو میری گاڑی کے لیے گراج مل گیا مجھے, اور میرے رشتہ دار, دوست, مہمان آئیں گے, دوست یا مہمان جو آئیں گے میرے گھر پہ, ان کی پارکنگ کی جگہ نہیں ہے, وہ کدھر پارک کریں گے؟
پر جب آپ کوئی چیز خریدتے تو یہ چیزیں نہیں سوچتے. میں چاہ رہا ہوں کہ آپ یہ چیزیں سوچنا شروع کیجئے, کیونکہ اس کے ویلیو پہ اثر پڑے گا. پیمنٹ پلان کیا ہے, مزید چارجز کیا ہیں, ڈیولپمنٹ چارجز کیا ہیں, یہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے. ظاہر بات ہے جتنا آسان پیمنٹ پلان ہوگا, جتنا لمبا پیمنٹ پلان ہوگا, اسی حساب سے آپ کے لیے خریدنے میں آسانی ہوگی, آگے آپ کو بیچنے میں آسانی ہوگی. پر آپ کو سمجھنا چاہیے پیمنٹ پلان کیا ہے, ریفنڈ پالیسی کیا ہے. فرض کیجئے میں کنٹینیو نہیں کر سکا, میں نے 3 سال کا اگریمنٹ کیا, 3 سال کے لیے میں نے اپنی انسٹالمنٹ پے کرنی ہے, پر کسی وجہ سے حادثے ہو جاتے ہیں, ایکسیڈنٹ ہو جاتے ہیں, مجبوری ہو جاتی ہے, میری جاب چلے گئی, میرے فیملی میں کوئی ایشو آ گیا, میں کنٹینیو نہیں کر سکتا, تو ریفنڈ پالیسی, کیا میں پورا پیسہ میرا چلا جائے گا, یا آپ تھوڑا بہت کاٹ کے اپنے خرچے ورچے ہٹا کے آپ میرا پیسہ مجھے واپس کرو گے؟ ہو سکتا ہے وہ جو پلاٹ ہے آپ کسی اور کو بیچ کے, اور جب اب انہوں نے کیا کیا, پیراڈائم والوں نے کیا کیا, پیراڈائم نے کہا کہ بھائی ٹھیک ہے, ہمارے جو خرچے ہوں گے وہ ہم ہٹا کے, جو ایڈمنسٹریشن کاسٹ پر ہٹا کے, آپ کا جو پیسہ جو آپ نے دیا ہے وہ ہم آپ کا محفوظ رکھیں گے, جب پروجیکٹ کمپلیٹ ہو جائے گا تو ہم آپ کا وہ پیسہ آپ کو واپس کریں گے. ٹھیک ہے, جو بھی آپ نے, تو آپ کا جو پیسہ ہے کم از کم جو پرنسپل اماؤنٹ ہے, آپ کا جو کیپٹل ہے, آپ کا نقصان پورے پیسوں کا نہیں ہوگا, کیونکہ وہ ان کے پاس ایک ریفنڈ پالیسی ہے. بہت ساری سائڈیں بولتے نہیں, اگر آپ نے پیمنٹ نہیں کی, آپ ڈیفالٹ ہو گئے ہو, آپ کی غلطی ہے, تو ہم آپ کو پیسہ واپس نہیں کریں گے. تو یہ پالیسی چیک کیجئے, اس سے پتہ لگے گا لوگ کیسے ہیں, کہ لوگ سمجھدار لوگ ہیں یا لوگ صرف آپ سے پیسے لوٹنے کے لیے بیٹھے ہوئے. سٹارٹ ڈیٹ کیا ہے, ہینڈ اوور ڈیٹ کیا ہے, کب میرے پراپرٹی پہ کام شروع ہوگا, اور کب مجھے یہ پراپرٹی ملے گی, کب میرے ہاتھ میں آئے گی, یہ مجھے پتہ کرنا ضروری ہے. اور اگر وہ پراپرٹی ٹائم پہ مجھے نہیں ملتی تو کیا کمپنسیشن دے رہے ہو مجھے, اگر میری قسطیں پوری ہیں تو آپ مجھے کیا کمپنسیشن دے رہے ہو اگر آپ کی وجہ سے ڈیلے ہو رہا ہے. یہ چیزیں جو ہیں کی فیچرز, خصوصی اہم چیزیں جو ہیں, یہ ہمیں دیکھنا بہت ضروری ہے. کوئی بھی پروجیکٹ ہو, کہیں پر بھی ہو, یہ اصولی بنیادی اصول ہے ویلیویشن کے. ایک اور چیز آپ دیکھیں گے کہ پاکستان میں ٹرینڈ شروع ہو چکا ہے کہ لوگ اپنے گھر پہ بینکس آپ کو لون دیتے ہیں. بہت سارے اسلامک بینکس ہیں, شریعہ کمپلائنٹ بینکس ہیں, وہ اب آپ کو اپنی پراپرٹی پہ لون دے رہے ہیں. انٹرسٹنگ یہ ہے کہ اگر بینک مجھے لون دے رہا ہے, شریعہ کمپلائنٹ اسلامک فائنانس والا, جو بھی محاربہ, مداربہ, محاربہ, جو بھی سارے اسلامک فائنینسنگ ہے, مجھے وہ دے رہا ہے, اوکے, تو مجھے بھی تو یہ مطمئن ہوں گا نا میں یار, کہ اگر بینک لون دے رہا ہے تو بینک نے بھی کوئی چیکنگ کی ہوگی, اس پراپرٹی پہ ویلیویشن کی ہوگی, اور بینک کو بھی تسلی ہے. انٹرسٹنگ بات میں نے آپ کو بتانی تھی کہ آپ اگر بینک کے پاس جاؤ اور اس بینک کو بولو جی میں نے آپ کے بینک میں شیئر خریدنے ہیں, کیا آپ مجھے اپنے شیئر پہ, اپنے کمپنی کے بینک کے شیئر کے لیے مجھے لون دو گے؟ آپ, بینک کبھی بھی نہیں دے گا. یعنی بینک کو اپنے کمپنی کے, اپنے بینک کے شیئر پہ اتنا بھروسہ نہیں ہے, وہ پیسے پہ لون نہیں دے گا, مگر وہ پراپرٹی پہ لون دے گا. اس کا کیا مطلب ہوا کہ پراپرٹی از سیف, ان کا اپنا بینک سیف نہیں ہے. اگر آپ بینک کے پاس جاتے مجھے بزنس لون چاہیے, 50,000 چیزیں چیک کریں گے, آپ کو چیک کریں گے, آپ کتنا پیسہ ڈال رہے ہو, کیا بزنس کر رہے ہو, کیا نہیں کر رہے, آپ کے کیا تعلقات ہیں بینک کے ساتھ. ہو سکتا ہے آپ کا بہت بڑی ہسٹری ہو بینک کے ساتھ, بہت تعلقات کے ساتھ, واسطے کے ساتھ, اور بہت طریقے کے ساتھ آپ کو لون دیں گے بزنس کے. اب پراپرٹی کے لیے جاؤ, آسانی سے دے دیں گے آپ. یہ بتانے کا مقصد یہ تھا آپ کو کہ پراپرٹی پہ لوگ ٹرسٹ کرتے ہیں, پراپرٹی سیکیور ہے, پراپرٹی کو اٹھا کے کوئی نہیں لے جائے گا. دوستو, آج کا یہ سیشن بھی ختم ہوا الحمدللہ.